नमस्ते दोस्तों, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल पंडित ब्रोज में। मेरा नाम है लोकेश पंडित। मेरा नाम है रोहित पंडित। तो दोस्तों, आज हम जिस वीडियो पे रिएक्शन देने वाले हैं उसका टाइटल है एक जिन का वाकया जिसे हजरत अली एएस ने हजरत आदम एएस से 30,000 साल पहले कैद किया। चलो दोस्तों, मिलते हैं इस वीडियो में ऐसा क्या खास है। उससे पहले दोस्तों, अगर हमारे चैनल पे नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। लेट्स स्टार्ट। एक जिन का वाकया जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से भी 30,000 साल पहले इस ज़मीन पर पैदा हुआ। दौरे नबूवत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में एक जिन मदीने में दाखिल हुआ जो आधा इंसान की शक्ल में और आधा जिन की शक्ल में, जिसका कद 40 गज लंबा था। मदीने के लोग डर और खौफ से मस्जिद नबवी की तरफ भागे और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा कि या रसूल अल्लाह, इस खौफनाक बला से हमें बचाइए और वो बला मस्जिद नबवी की तरफ आ रही है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोग क्यों डर रहे हो? मैं तुम लोगों के पास मौजूद हूँ। वो जिन जैसे ही मस्जिद नबवी के सहन में आया, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया और अपनी पेशानी ज़मीन पर रख कर नबी का सजदा ताज़ीम किया और कहा, या रसूल अल्लाह, मैं आपके पास एक आरज़ू लाया हूँ। या रसूल अल्लाह, मेरी आरज़ू पूरी करें। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या आरज़ू है? उसने अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, आप ये देख रहे हैं कि मेरे गाल पे खून और पीप और मेरे हाथ खजूर के पत्ते से बंधे हैं। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसने और कब बांधे? उस जिन ने कहा, या रसूल अल्लाह, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से 30,000 साल पहले अल्लाह ने मुझे ज़मीन पर पैदा किया। मेरी ताकत पावर पूरी जिन मखलूक से बहुत ज़्यादा थी। मेरे सामने जो भी आता था मैं इसे कत्ल कर देता या माजूर कर देता था। एक दिन मेरे सामने एक नौजवान और बहुत ही खूबसूरत गुज़रा जो मखलूक के जिन से नहीं था। मैंने चाहा कि इसको कत्ल करूं। मैंने उससे कहा कि मैं तुम्हें कत्ल करूं या माजूर करूं। उस नौजवान ने कहा कि क्यों? मैंने कहा कि ये मेरे दिल का शौक़ है और इसमें मुझे मज़ा आता है। उस नौजवान ने कहा कि तुमने कत्ल कितने किए हैं और कितनों को माजूर किया है? मैंने कहा कि बेपनाह। उसने कहा कि आज सबका हिसाब कर दूंगा। मुझे गुस्सा आया। मैंने उस पर हमला किया मगर उसने मेरा हमला नाकाम कर दिया। उसने मुझे गाल पर एक थप्पड़ मारा। उसके एक थप्पड़ में मैं बेजान हो गया। फिर खजूर के पत्ते से उसने मेरे हाथ बांध दिए। मेरे अंदर जितनी ताकत थी इसके एक थप्पड़ से ख़त्म हो गई। मैंने उसकी बहुत मिन्नत की कि मुझे आज़ाद कर दो। वो जाते जाते मेरी नज़र से गायब हो गया। मैं अपनी कौम जिन के पास आया। सब ने मेरा इलाज किया। ना मेरा दर्द गया ना मेरा खून बंद हुआ। मेरी कौम ने मेरे हाथ खोलने की बहुत कोशिश की मगर मेरे हाथ नहीं खुले। वो सब बेबस हो गए। मुझे मेरे हाल पर छोड़ दिया और मैं भी
بے بس ہو کر بیٹھ گیا۔ 30,000 سال بعد اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو خلق کیا۔ میں ان کے پاس آیا، انہوں نے اپنی پوری نبوت کا زور لگایا مگر میرے ہاتھ نہیں کھلے، میرا درد بھی نہیں ختم ہوا۔ پھر میں حضرت شیش کے پاس آیا، ان سے بھی کچھ نہ ہوا۔ پھر ان کے بعد اللہ کے جتنے بھی نبی آئے میں سب کے پاس گیا، پر کسی سے بھی کچھ بھی نہ ہوا، میرا ہاتھ نہ کھلا اور نہ ہی میرا درد ختم ہوا۔ اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے تو میں ان کے پاس آیا، انہوں نے بھی بہت کوشش کی، ان سے بھی کچھ نہ ہوا۔ پھر ان پر اللہ کی وحی ہوئی کہ اے ابراہیم اس کو چھوڑ دو، اس کو وہی کھولے گا جس نے اس کو باندھا ہے۔ میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ وہ کون ہے اور وہ کب آئے گا؟ تو انہوں نے آپ کا بتایا۔ تب سے میں آپ کا انتظار کر رہا ہوں اور وہ انتظار آج پورا ہوا۔ اس جن کی باتیں سن کر وہاں کھڑے اصحاب نے کہا کہ یا رسول اللہ، اس کے ہاتھ تو ہم کھول دیتے ہیں۔ اب اصحاب نے بھی بہت کوشش کی، وہ سب حیران ہو گئے کہ یہ کھجور کا پتا اتنا مضبوط جو ہماری تلواروں سے بھی نہ کٹا۔ اصحاب بھی بے بس ہو کر بیٹھ گئے۔ اس جن نے کہا کہ یا رسول اللہ، آپ میری آرزو پوری کرو۔ اتنے میں ایک شخص کا مسجد میں آنا ہوا۔ اس شخص کو دیکھ کر وہ جن ڈر گیا اور رو کر نبی سے کہنے لگا کہ یا رسول اللہ، مجھے بچاؤ، اپنی پناہ میں لو۔ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کیوں ڈر رہے ہو؟ تو اس جن نے کہا کہ یا رسول اللہ، یہ وہی تو ہے جو وہاں تھا، اس سے مجھے بچاؤ۔ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم اپنا ڈر ختم کرو۔ تو آپ نے فرمایا اے میرے بھائی علی، اس کو آزاد کرو اور اس کی تکلیف ختم کر دو۔ تو امیر کائنات مولا علی علیہ السلام نے صرف اپنے لبوں کو ہلایا تو اس جن کے ہاتھ کھل گئے اور خون اور پیپ جو اس کے گال سے بہتا تھا وہ بھی بند ہو گیا، اور اس جن کی وہی طاقت، وہی قوت، جان میں جان آ گئی۔ وہ جن فوراً امیر کائنات مولا علی علیہ السلام کے قدموں میں گر گیا اور کہا کہ مجھے اپنا غلام بنائیے، اور اس کی آرزو پوری ہو گئی۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اب تم واپس چلے جاؤ۔ تو اس جن نے کہا کہ یا رسول اللہ، مجھے ہزاروں سال بعد حق ملا ہے، تو میں حق کو چھوڑ کر کہاں جاؤں؟ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بھائی ویسے دیکھا تو کافی مطلب انٹرسٹنگ سٹوری تھی جو اس سٹوری میں مطلب جو واقعہ بتایا اس جن کا، مطلب 32,000 سال سے مطلب وہ قید تھا، مطلب جو کھجور کا جو پتا تھا اس کو کسی نے بھی کوئی بھی مطلب اس کو کاٹ نہیں پایا، نہ کوئی اس کو نکال پایا، اس کے جو ہاتھ باندھ رکھے تھے کھجور کے پتوں سے، مطلب کتنا مطلب کہہ سکتے ہیں کہ کتنا جو مضبوط ہوگا وہ کھجور کا پتا۔ ہاں، ان کو مطلب یہ سزا ان کے بھگوان نے دی ہے، مطلب وہ 30,000 سال تھا ان کو قید رکھنے کی، اور انہیں مطلب کہ کتنے بھی ان کے بھگوان کے جو نبی آئے تھے انہوں نے ان سے سب سے ریکویسٹ کری چھڑانے کی، مگر کوئی بھی ان کو چھڑا نہیں پایا۔ اور جو بھی نیا کوئی بھی ان کا بندہ آتا تھا، بھگوان کا نیا بندہ، اس کے پاس جایا کرتے، ریکویسٹ کرا کرتے، مگر کوئی بھی ان کا کوئی سولوشن نہیں کر پایا۔ ہاں بھائی، جیسا کہ اس واقعے میں بتایا کہ جو جن تھا مطلب پہلے جو وہ اتنا طاقتور تھا، جو جتنی بھی ان کی جو جن کی قوم تھی مطلب سارے اس سے ڈرتے تھے، اور انہوں نے اس نے مطلب یہ تھا کہ کتنوں کا قتل کرا تھا۔ تو جب جیسے حضرت علی آتے ہیں ان کے سامنے تو وہ ان کا تھپڑ اتنا زوردار ہوتا ہے کہ مطلب
कि 32 साल तक मतलब उनके जो खून है वो निकलता रहता है और जो दर्द होता है मतलब दर्द से राहत नहीं मिल पाती उनको। हाँ, और उनको मतलब कि कोई रिलीफ नहीं मिलता, अभी भी टाइम आ गया उनका, मेरे कोई उनका रिलीफ नहीं मिला। और काफ़ी वो मतलब कि ऐसे दर्दनाक वाक़ये से काफ़ी मतलब दुखी भी थे कि किससे कौन आके मुझे बचाएगा या नहीं बचाएगा। हाँ, मैं तो ये वाक़या काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। तो दोस्तों अगर आपको भी पसंद है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, इस वीडियो ख़त्म करते हैं। नमस्ते। नमस्ते।